बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्त अहबाब? उम्मीद है अल्लाह के फजल व करम से आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, मौसम सरमा भी है और बहुत ज़ोरों पे है। उसके अलावा जिन लोगों को साल में जोड़ों के दर्द का सामना होता है, गोडों के दर्द का सामना, कमर के दर्द का सामना, वो बेचारे इन दिनों और दुखी हो जाते हैं। तो आज हम इंशाअल्लाह ऐसे अशख़ास के लिए बात करेंगे जिनकी रीढ़ की हड्डी में दर्द हो, दुमची में दर्द हो, या ये वाली जगह पे दर्द हो, या पट्ठों में दर्द हो, या ऐसे ही ये जॉइंट्स जो हैं इनमें दर्द हो, हिप जॉइंट में दर्द हो, या गोडों में या गिटों में। आज हम इंशाल्लाह इस पे मुकम्मल बात करेंगे, इसका मुकम्मल अहाता करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये होता क्यों कर है। बदने इंसान को जब साले खुराक मिलती है तो वो साले खून पैदा करता है, साले ही रतूबात पैदा करता है। तो जब हम खुराक जो है इसको गैर सालेह की तरफ ले जाते हैं, जैसे कि बदन पहले ही बादी का घर है तो बादी अशिया हम शौक़ से खाते हैं। और बादी अशिया में क्या है, सबसे बढ़कर हमारी बादी अशिया में चावल हैं, उसके साथ जो है सब्ज़ियां हैं कुछ, जैसे आलू जगह जगह इस्तेमाल, गोभी जगह जगह इस्तेमाल। आजकल वैसे भी सस्ती है, लोग ज़्यादा खा रहे हैं, मुंह से पानी आता है, राल भी बहती है इससे। तो ये बादी अशिया, जैसे दालें कुछ हैं जिनमें लेस बहुत ज़्यादा होती है, वो भी बादी होती हैं, वो भी हम लोग खाते हैं। तो इनके खाने की वजह से ब्लड का जो सर्कुलेशन निज़ाम है, सर्कुलेटरी निज़ाम है, जो ब्लड को धकेल तो रहा है ज़ोर से, मगर रिटर्न उसका बहुत स्लो है। तो जब वो रिटर्न स्लो है तो बहुत सारी तलछट जो है वो निचले दूर दराज इलाकों में वो छोड़ आता है। वही तलछट जोड़ों के अंदर रुक जाती है। जोड़ों के अंदर पानी अगर बढ़ गया फिर भी दर्दें, पानी सूख गया तो फिर भी दर्दें। दोनों को हमने इत्दाल पे लाना है, एक ऐसी सतह पे लाना है, ऐसी जगह पे लाना है कि अगर पानी बढ़ गया है तो बैक पे अपने इत्दाल पे आ जाए, ताकि लुब्रिकेशन जेल रह जाए, पानी ना रहे। सूख गए हैं जोड़ तो वो हरे होकर लुब्रिकेशन जेल बनाना शुरू कर दें, ना कि पानी बनाना शुरू कर दें। आज हम इस सतह को सोचेंगे, इस सतह पे बात करेंगे, और इसके साथ साथ निज़ाम मैदा को भी देखेंगे और निज़ाम अखराज को भी देखेंगे। जब हम इन सब पे गौर करेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम कामयाब होंगे। तो फार्मूलेशन की तरफ आने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारी अमराज में 90% हमारी खुराक का खासा है। जब से हमने फार्मी मुर्गी अपना ली, फार्मी मुर्गी की तरह शक्लें हो गई, चलना फिरना फार्मी मुर्गी की तरह हो गया। इसी तरह जब से हमने सादा खुराक से जो है वो कन्वर्शन इख्तियार की और हम बेकरी मसनूआत की तरफ चले गए, हर चीज़ बनी बनाई बस ले आओ, हर चीज़ बनी बनाई ले आओ, काहली और सुस्ती हमारा मुकद्दर ठहरा। तो बेकरी मसनूआत में कुछ सेव करने के लिए अज्जा डाले जाते हैं जो कि मुज़र सेहत होते हैं, कुछ उसके जायके बनाने के लिए अज्जा डाले जाते हैं, मुज़र सेहत होते हैं, कुछ ख़मीर वो बेतहाशा लगा देते हैं, वो मुज़र सेहत होता है। तो ये सारी चीज़ें जोड़ों के अंदर वर्म भी पैदा करती हैं, सोजिश भी पैदा करती हैं, पानी भी पैदा करती हैं, जिससे ये बढ़ जाती है मर्ज़। तो मैं इंशाअल्लाह बेहतरीन एक फार्मूलेशन आपकी खिदमत में पेश करता हूँ जो कि इंतहाई लाजवाब है। दोस्तों, मेरा ये जो यूट्यूब चैनल है हकीम इस्लाम मुग़ल के नाम से चल रहा है, ये आप लोगों का चैनल है, आप लोगों की फ़लाह के लिए चला रहा हूँ। इसमें मुझे ज़ाती तौर पे कोई इंटरेस्ट नहीं है कि मैं इससे अर्निंग करूँ। अर्निंग देने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है। हाँ, इसको ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएँ ताकि आप लोग बेसिक असल हुक्मा तक पहुँच सकें, आपके दोस्तों को उनसे फ़ायदा हो सके। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, लाइक भी कर लें और शेयर भी किया करें वीडियोस को, ताकि आपके दोस्तों तक भी ये वीडियोस जाएं, वो भी फ़ायदा उठाएं। तो मैं अभी फार्मूलेशन की तरफ आता हूँ। आप मेरी फार्मूलेशन को मुकम्मल नोट कर लीजिए, बनाइए, और फ़ायदा ना हो तो मेरी वीडियो के नीचे कमेंट्स कीजिए कि हकीम साहब आपने ये फार्मूला बताया था, इससे हमें फ़ायदा नहीं हुआ, ताकि मुझे भी समझ आए और पूरी पब्लिक को, करोड़ों लोगों को पता चले कि कौन हकीम ठीक है, कौन हकीम गलत है, कौन हकीम सही रहनुमाई कर रहा है, कौन सही रहनुमाई नहीं कर रहा। तो सबसे पहले
سونڈ جس کو ادرک بھی کہتے ہیں، وہ خشک پنساریوں سے ملتا ہے، اس کو سونڈ کہا جاتا ہے، وہ لے لیں مگر صاف ستھری ہو، خراب نہ ہو۔ یاد رکھیے زائد المیعاد اشیاء جو ہے وہ کام نہیں کرتی، تو چیز کی کوالٹی کو پرکھنا آپ لوگوں کا کام ہے، کیونکہ میں آپ کے ساتھ جا کے ہر ایک کو الگ الگ سے خرید کر نہیں دے سکتا۔ سونڈ ہے، سرنجان شیریں ہے، مگا ہے، گگل ہے، ہیرا ہنگ ہے، اسگند نگوری ہے، سکمونیا ہے اور مصبر سیاہ ہے۔ یہ ٹوٹل 2 4 6 8 آئٹم ہیں۔ یہ آپ ایک ایک تولہ لے لیں، زیادہ میں نہیں کہتا کہ اتنے لیں، صرف ایک تولہ لے لیں۔ اگر کسی میں استطاعت ہے تو 1 تولہ زعفران ملائے، پھر یہ 9 تولے ہو جائیں گی۔ ان کو لائیں گھر میں، صحیح بہترین دھوپ میں پھیلائیں، یہ خشک ہو جائیں، پھر ان کو گھر میں کٹائی کریں، چھاننی باریک سے چھانیں، جیسے آٹا چھانتے ہیں، پاؤڈر نکالیں، پھر کٹائی کریں، چھانیں، پھر پاؤڈر نکالیں، ایسے سارے اجزاء کو پاؤڈر کر لیں۔ پاؤڈر کرنے کے بعد لہسن جو کہ ہم کھاتے ہیں سالن میں ڈال کے، یہ 2 قسم کا آ رہا ہے، ایک چائنا کا، ایک ہمارا دیسی سرخ سا، وہ سرخ سا لہسن لائیں کلو، 2 4 10 افراد بیٹھ کے اس کو چھیل لیں۔ چھیلنے کے بعد اس کو کٹائی کریں اتنی کہ وہ پیسٹ سا بن جائے۔ جب پیسٹ بن جائے تو اس کو بند کریں اور بھاپ کے اوپر رکھیں۔ بھاپ کے اوپر آپ لوگوں کو ہر گھر کو پتہ ہے کہ بھاپ کے اوپر کیسے چیز رکھتے ہیں، بھاپ میں اس کو رکھیں تاکہ اور نرم ہو جائے، پھر اس کو نچوڑیں، اس کا پانی حاصل کریں، پھر کٹائی کریں، پھر نچوڑیں، پانی حاصل کریں، حتیٰ کہ 1 کلو سے 250 سے 300 گرام پانی حاصل ہوتا ہے۔ وہ پانی اس صفوف کے اندر ملانا ہے، ملا کے اس کو گھوٹنا ہے، یہاں تک گھوٹنا ہے کہ یہ خشک ہو جائے اور یہ گولیاں بنانے کے قابل ہو جائے۔ چنے سیاہ کے برابر اس کی گولیاں بنائیں اور پھر دھوپ میں رکھ کے ان کو خشک کر لیں، خشک کر کے اس کو سیو کر لیں۔ بوڑھوں کے لیے، جوانوں کے لیے، خواتین کے لیے، خواتین وہ جو زچگی سے فارغ ہوئی ہیں تو ان کے جسم کے اندر دردیں ہیں ان کے لیے، یورک ایسڈ بڑے ہوئے جو ہیں ان لوگوں کے لیے، کولیسٹرول جو بڑا ہوا ہے ان لوگوں کے لیے، نسخہ 1 ہوگا، فائدے 10 ہوں گے۔ آپ بنائیں، صبح، دوپہر، شام نیم گرم پانی کے ساتھ 1 گولی کھانی ہے، اور سارا دن ٹھنڈا پانی نہیں پینا، پانی نیم گرم ہی پئیں گے۔ خوراک میں کوئی بادی چیز نہیں کھانی۔ سب سے افضل تو جو کا دلی یا گندم کا دلی ہے، اگر وہ نہیں کھا سکتے تو کالے چنے کا شوربہ بنائیں، بکری کے گوشت کا، تتر بٹیر کا شوربہ بنائیں، اس کے اندر روٹی توڑ کے ڈالیں، وہ پھول جائے تو کھائیں۔ آپ 11 دن میری دوائی کھا لیں، 11 دن میری خوراک پہ عمل کریں بتائی ہوئی پہ، جوڑوں کے اندر نہ درد رہے گا، نہ کمر میں درد رہے گا، نہ دمچی میں درد رہے گا، نہ گھٹنوں میں درد رہے گا، نہ گوڈوں میں درد رہے گا، نہ پٹھوں میں درد رہے گا، نہ مسل میں درد رہے گا، نہ سر میں درد رہے گا، نہ قبض رہے گی، نہ یورک ایسڈ رہے گا، نہ کولیسٹرول رہے گا۔ آپ کا جسم شیشے کی طرح سب صاف ہو جائے تو حکیم اسلام مغل کے حق میں دعا ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔